अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नए नुस्खे के साथ, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गाजर, जिसको इंग्लिश के अंदर कैरेट कहते हैं। इसके फ़ायदे क्या हैं और इसके नुकसानात क्या हैं। आज फ़ायदे से ज़्यादा मैं नुकसानात इसके बयान करूँगा। तो पहले हम फ़ायदे का जायज़ा लेंगे और फिर इसके हम नुकसानात का जायज़ा लेंगे। और ये गाजर किसको खानी चाहिए और किसको नहीं खानी चाहिए, फिर गाजर को किस तरीके से इस्तेमाल करनी चाहिए, इन तमाम तर सवालों के जवाब आज की इस वीडियो के अंदर आपको मिलेंगे। तो गाजर अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है, जिसको सब्ज़ी भी कहा जाता है, इसको फ्रूट भी कह सकते हैं। गाजर के मुख्तलिफ तरीक़ा इस्तेमाल हैं। इसको सब्ज़ी के तौर पे भी सालन बनाया जाता है, इसका जूस निकाल के पिया जाता है, इसको मिठाइयों के अंदर भी डाला जाता है, इसका हलवा भी बनाया जाता है और इस तरीके से मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स इससे तैयार की जाती हैं। गाजर के अंदर एक बड़ी मिकदार पानी की होती है और इस वजह से पानी इस पे गालिब होता है। इसके अंदर प्रोटीन बहुत कम होता है, कार्बोहाइड्रेट्स इसके अंदर होता है, पानी इसके अंदर होता है, फाइबर इसके अंदर होता है, एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर होता है और सबसे ज़्यादा इसको विटामिन ए का ज़रिया समझा जाता है। तो ये खुश्की के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ऐसे बच्चे जिनकी ग्रोथ नहीं हो पाती और जो वालिदैन अपने बच्चों की ग्रोथ चाहते हैं, उनको गाजर ज़रूर खिलाएं और गाजर का जूस भी पिलाएं, गाजर का हलवा भी खिलाएं। इस तरह ये कब्ज़ के लिए बेहतरीन है। ये आंतों को साफ़ करने के लिए, आंतों से खुश्की ख़त्म करने के लिए भी ये एक बेहतरीन चीज़ है। इस तरह ये दिमागी कमज़ोरी के लिए बेहतरीन है और नज़र की कमज़ोरी के लिए भी ये बेहतरीन चीज़ है। जिस्म में खुश्की को ख़त्म करके जिस्म के अंदर रतूबात पैदा करती है। इसका जो मिजाज है वो तर गरम है, यानी इसके अंदर पानी की मिकदार ज़्यादा है, हरारत इसके अंदर बहुत कम है। तो इस लिहाज से इससे ग्रोथ अच्छी होती है, दिमागी कमज़ोरी दूर होती है, नज़र की कमज़ोरी इससे ख़त्म हो जाती है और जिस्म के अंदर रतूबात जो है वो इससे पैदा होती हैं। लेकिन इसके जो नुकसान हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अगर आपके जिस्म के अंदर कहीं पर भी सोजिश चल रही है किसी भी वजह से, तो ये गाजर जो है उसको ये बढ़ा देती है। फिर ये अगर आपको शुगर नहीं भी है तो ये शुगर को पैदा भी कर सकती है। जिन मरीजों को बार बार पेशाब आता है तो उनकी तकलीफ के अंदर ये इजाफा कर देती है, ये पेशाब को ज़्यादा कर देती है। फिर ये तेज़ाबियत, गैस को, एसिडिटी को, इसको भी ये बढ़ा देती है। जिनका मैदा ख़राब है, तेज़ाबियत होती है, गैस होती है, तो वो कतन इसको इस्तेमाल ना करें। उनका हाजमा भी ख़राब हो जाएगा, उनका मैदा भी ख़राब हो जाएगा
اور وہ پریشانی سے دوچار ہو جائیں گے۔ اس طرح سے جو مریض سستی، کمزوری، تھکاوٹ کا ان کو ہر وقت احساس رہتا ہے تو یہ گاجر ان کی تکلیف میں اضافہ کر سکتی ہے۔ یہ سستی، تھکاوٹ، کمزوری اس کو زیادہ کر سکتی ہے، کیونکہ اس کے اندر پروٹین جو ہے وہ بہت کم مقدار میں ہے۔ پھر یہ شوگر کو بڑھاتی ہے۔ یہ ڈپریشن اور انزائٹی کے اندر بھی قطعاً فائدہ مند نہیں ہے، اس میں بھی بہت زیادہ یہ نقصان دے سکتی ہے، کیونکہ یہ دماغ اور اعصاب کو تیز کرتی ہے، جس سے یہ کہ جب انزائٹی ہوتی ہے، ڈپریشن ہوتی ہے اور وہم وسوسے خیالات ہوتے ہیں تو اس کو مزید یہ تقویت دے دیتی ہے، اس کے اندر مزید یہ اضافہ کر دیتی ہے۔ تو اس لحاظ سے ایسے مریضوں کو گاجر کو قطعاً استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ باقی جن کا مزاج جو ہے عضلاتی اعصابی ہے، عضلاتی غدی ہے، گرمی والا مزاج ہے، ان کے لیے سالے رطوبات پیدا کرنے کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ اس کو سلاد کے طور پہ بھی آپ استعمال کریں، آپ اس کو جو ہے سالن بنا کے بھی استعمال کریں، اس کا آپ حلوہ بنا کے استعمال کریں۔ مردانہ کمزوری میں جب رطوبات کم ہو جاتی ہیں، خشکی بڑھ جاتی ہے، جب قلت منی کا شکار مریض ہو جاتے ہیں، جب اسپرم کاؤنٹ جو ہے وہ 0 ہو جاتے ہیں، ان معاملات کے اندر یہ بہت زیادہ اچھا کام کرتی ہے۔ تو اس لحاظ سے آج کی اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ اس کے فائدے کیا ہیں اور اس کے نقصانات کیا ہیں۔ اب جو اعصابی مزاج والے ہیں، تری والے ہیں، پانی والے ہیں، بلغمی مزاج والے ہیں، وہ اس کو استعمال نہ کریں یا کم سے کم اس کو استعمال کریں، اور جو خشکی والے مریض ہیں، گرمی والے مریض ہیں، وہ اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کر کے اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن جن کا معدہ کمزور ہے وہ بھی اس کو استعمال نہیں کر سکتے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوں گے۔ اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ میری ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں۔ اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کمنٹس کے اندر کوئی آپ مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ضرور دیجئے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔